Assalamu alaikum viewers. Thank you very much for watching my first video. बहुत शुक्रिया कि आपने पहला वीडियो जो है वो तफसील से देख लिया और काफ़ी अच्छा रिस्पांस आप लोगों ने दिया है। जो आपके मसले थे वो आपने वहाँ पे हाईलाइट कर लिए। तो इसमें कुछ ऐसे मसले हैं जो कि डिपार्टमेंट के साइड पे है और कुछ ऐसे मसले हैं जो कि जो लोग अप्लाई कर रहे हैं कैंडिडेट्स उनसे हुई है। तो इस वीडियो में मैं वो डिस्कस करना चाहता हूँ। तो उसमें पहला जो इसमें जो पहली गलती है वो पेमेंट इंफॉर्मेशन सेक्शन में है, और वो ये है कि एक फील्ड है हमारे पास स्लिप नंबर ट्रांजैक्शन आईडी। तो यहाँ पे जो लोग बाय हैंड पेमेंट करते हैं उन्होंने स्लिप नंबर लिखना होता है, और जो ऑनलाइन पेमेंट करते हैं वो ट्रांजैक्शन आईडी लिखते हैं। तो ज़ाहिर है जो लोग ऑनलाइन बैंकिंग यूज़ करते हैं तो वो किसी भी बैंक से पेमेंट कर सकते हैं। तो इधर एक कमेंट आया है कि उस बंदे ने यूबीएल के थ्रू ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की है और उसको जो ट्रांजैक्शन आईडी मिली है वो आईडी 1 2 3 यानी कि नंबर्स भी है उस आईडी में, ABC भी है उसमें अल्फ़ाबेट्स, और साथ ही साथ उसमें एक डैश का निशान भी है। तो इधर जो फील्ड है इस ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में, यहाँ पे हम सिर्फ 1 2 3 यानी कि नंबर्स इंटीजर्स जो है वो हम इंटर कर सकते हैं, और इसमें ना अल्फ़ाबेट इंटर हो सकते हैं और ना ही इसमें स्पेशल कैरेक्टर्स इंटर हो सकते हैं, यानी कि ये डैश का निशान। तो ये डिपार्टमेंट के एंड पे ये गलती है। एक और गलती इसमें यह है कि इन्होंने लिखा है कि सेंडर एप्लीकेंट आईबैन नंबर। आईबैन नंबर जो होता है वो अकाउंट नंबर से थोड़ा मुख्तलिफ होता है और उसमें अल्फ़ाबेट्स भी होते हैं। अल्फ़ाबेट्स उसमें कंट्री का नाम और बैंक का नाम ज़ाहिर करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान के लिए PK से स्टार्ट होता है। पाकिस्तान की जितने भी बैंक्स हैं वहाँ पे आईबैन जो होता है वो PK से स्टार्ट होता है। तो इधर हम अल्फ़ाबेट्स इंटर नहीं कर सकते, जबकि सिर्फ 1 2 3 यानी कि इंटीजर्स जो है वो इंटर कर सकते हैं। तो इसके बाद वाली जो गलती है वो इसमें यह है, उसको हम गलती तो नहीं कह सकते लेकिन ये थोड़ा वेबसाइट एफिशिएंसी के साथ इसका ताल्लुक़ है कि जब लोग एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हैं और आखिरी बटन जब वो प्रेस करते हैं, मतलब सबमिशन का जो बटन है या जो सेव का बटन है, तो उसके बाद आ जाता है कि पेज नॉट रिस्पॉन्डिंग आफ्टर द लास्ट स्टेप, यानी कि तो पता नहीं चलता कि अभी वो अप्लाई हो गई है या नहीं हुई। तो ये लोगों के दरमियान इसने बड़ी कन्फ्यूजन क्रिएट की है। एक तो उनको आखिर में जो एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है वो नहीं मिलता, वो लोग इसको नहीं देख सकते, और साथ ही साथ पेज भी क्रैश हो जाता है। तो पता नहीं चलता कि अब ये अप्लाई हो गई है या नहीं हुई। तो ये क्वेश्चन लोगों का आया था, तो मैंने जवाब दे दिया कि आप लोग दोबारा से अप्लाई कर ले। तो वो जब दोबारा अप्लाई कर रहे थे तो वो रिस्पॉन्ड कर रहा था कि आपने एक बार अप्लाई की है तो इसलिए आप दोबारा से नहीं कर सकते। तो मतलब ये है कि वो अप्लाई हो गई है, बहरहाल इनको रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो नहीं मिला। तो ये इसमें एक शॉर्ट कमिंग है। तीसरी बात इसमें यह है कि वेबसाइट जो है वो कभी ओपन होता है और कभी वो ओपन नहीं होता, यानी कि इस पे थोड़ा सा ये जो ट्रैफिक है इसको थोड़ा मैनेज करना होगा ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक को टॉलरेट कर सके। तो ये IT का स्पेशलिस्ट अगर इनके पास कोई है तो वो इसको टैकल कर सकेगा। चौथा मसला इसमें यह है कि कहीं पे भी हमें ईमेल एड्रेस नज़र नहीं आता इस डिपार्टमेंट का। तो लोगों के जितने भी कंप्लेंट्स होते हैं, जिन्होंने कन्फ्यूजन्स होते हैं, वो नहीं पूछ सकते, क्योंकि फ़ोन नंबर पे जब वो कॉल करते हैं तो फ़ोन डिपार्टमेंट वाले उठाते नहीं है और ईमेल एड्रेस इनका कोई है नहीं। तो अगर वो ऑनलाइन अप्लाई हमसे करा रहे हैं तो चाहिए ये था कि कोई एक बंदा इस काम के लिए वो वहाँ पे बिठा देते कि वो फ़ोन पे लोगों को गाइड कर सके, या फिर एटलीस्ट ईमेल एड्रेस वहाँ पे वो दे देता और ईमेल का रिस्पांस वो क्विकली कर लेता। क्योंकि हमारे यहाँ इंटरनेट और कभी इलेक्ट्रिसिटी मतलब बिजली नहीं होती, नेट नहीं होता, कुछ लोगों को
فارم فل کرنا نہیں آتا تو یہ مسئلے ہے، تو اس کے مطابق ڈپارٹمنٹ کو اس کو ڈیل کرنا چاہیے۔ کچھ ایسے مسئلے غلطیاں جو لوگ اپلائی کر رہے ہیں اس فارم کے لیے، اس اسکیم کے لیے، ان سے وہ غلطیاں ہوئی ہے۔ مثلاً کچھ کمپلینٹس، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم نے نام غلط لکھا ہے، تو اب یہ اپلائی ہو گئی یا اپلائی نہیں ہوئی، ہم قرآن اندازی میں شامل ہو گئے یا نہیں ہوئے۔ کچھ لوگوں نے تاریخ پیدائش غلط لکھا ہے، اور کچھ لوگوں نے غلطی سے ڈپازٹ سلپ کا نمبر جو ہے وہ اپنے دوست کا نمبر انہوں نے لکھ لیا ہے۔ تو اس طرح کی غلطیاں لوگوں سے ہوئی ہے، تو ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ اس کا بھی کوئی حل تلاش کرے۔ اور اس کے علاوہ کچھ کنفیوژنز ہے۔ مثلاً ایک بندہ مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ 13 سال کا ہے، یعنی کہ 18 سے وہ چھوٹا ہے، لیکن اس کا شناختی کارڈ جو ہے وہ بنا ہے، اس کو ایک CNIC نمبر الاٹ ہوا ہے، تو وہ اپلائی کر سکتا ہے یا نہیں۔ تو یہ ایک کنفیوژن ہے واقعی، اس کا کوئی جواب ہونا چاہیے کہ وہ بندہ 18 سال سے اگر کوئی چھوٹا ہے تو وہ اپلائی کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا۔ دوسری بات اس میں یہ ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ قرآن اندازی کب ہوگی اور ہمیں کس طرح سے انفارم کریں گے یہ لوگ، مطلب وہ فون پہ انفارم کریں گے، ہمارے گھر کوئی لیٹر آئے گا، یا انٹرنیٹ پہ پتہ چلے گا، تو کس طرح سے پتہ چلے گا یہ بھی ان کو وضاحت دینی چاہیے ڈپارٹمنٹ والوں کو۔ تو آخر میں ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، یہ کچھ پوائنٹس میں نے نوٹ کیے ہیں، یہ ڈپارٹمنٹ والے اگر اس کو تھوڑا سا دیکھ لے اور اس پہ عمل کرے تو لوگوں کے لیے آسانی ہوگی، کیونکہ یہ سارے لوگوں کا جو فیڈ بیک ہے اس کے بیس پہ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، میں اپنے سے نہیں بنا رہا ہوں۔ تو اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی روزہ ہے اور آگے پھر عید آ رہی ہے، تو کائنڈلی اس ڈیٹ کو تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر لے، تو 20 مئی تک اگر یہ ایکسٹینڈ ہو جائے تو یہ اچھا رہے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ اپلیکیشن فارم میں جو غلطیاں ہے اس کو ٹھیک کر دے، یہ جو بار بار وہ ناٹ رسپونڈنگ والا ایرر آ رہا ہے، اس کو تھوڑا سا، اس کا ٹریفک ٹولرنس جو ہے اس کو تھوڑا سا ٹھیک کر لے۔ تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ اس میں یہ ہے کہ جن لوگوں نے غلطیاں کی ہے، جن سے یہ غلطیاں ہوئی ہے، تو ان کو کسی نہ کسی طرح سے بتایا جائے کہ آپ نے یا نام غلط لکھا ہے، وہ شناختی کارڈ کے ساتھ میچ نہیں ہوتا، یا آپ نے اپنا جو ہے پے سلپ جو ہے وہ مطلب پروف وہ غلط اپلوڈ کیا ہے، تاکہ وہ لوگ ٹھیک کر سکے، کیونکہ ابھی لوگ جو ہے جنہوں نے اپلائی کر دی ہے وہ دوبارہ سے فارم کو فل تو نہیں کر سکتے، تو یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اور چوتھی بات اس میں یہ ہے کہ میک اویلیبل دا لسٹ آف کینڈیڈیٹس ویئر ایچ کینڈیڈیٹ کین سرچ ہز ہر ڈیٹیل بیفور دا ڈرا ٹیکس پلیس۔ تو آخری تاریخ کے بعد اور ڈرا ہونے سے پہلے یہ لسٹ جو ہے یہ اپنے ویب سائٹ پہ ڈسپلے کر دے، اس طرح سے ڈسپلے ہو تاکہ ہر کوئی اس کو اپنے شناختی کارڈ نمبر کے بیس پہ اپنا ڈیٹا سرچ کر سکے۔ یہ نہ ہو کہ دوسرے لوگوں کو بھی کسی اور کا ڈیٹا نظر آئے، تو یہ پرائیویسی میرے خیال میں نہیں رہے گی، اس طرح سے نہ ہو۔ لیکن جس طرح اسٹوڈنٹس اپنی DMC بورڈ والی DMC چیک کرتے ہیں تو اپنا رول نمبر وہاں پہ انٹر کرتے ہیں تو ان کا پورا ڈیٹیل آ جاتے ہیں، تو اس طرح سے شناختی کارڈ کے بیس پہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ بھئی میرا نام جو ہے وہ ڈرا میں شامل تو ہوا ہے۔ ابھی تو ان کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ بھئی ان کا نام ڈرا میں شامل ہے یا نہیں ہے۔ تو اگر اس میں سے کوئی بندہ مسنگ ہے تو وہ اسی ٹائم PHA کے ساتھ وہ کنٹیکٹ کر لے، چاہے وہ ای میل کے تھرو ہو یا کوئی فون نمبر ہو یا موبائل نمبر ہو، لیکن کنسرن بندے کا جو ہے کنٹیکٹ ڈیٹیلز جو ہے وہ وہاں پہ اویلیبل ہونی چاہیے۔ تو یہ کچھ سجیشنز ہے اور کچھ پوائنٹس ہے جو کہ میں نے لوگوں کے فیڈ بیک کے بیس پہ نوٹ کی ہے، تو امید ہے کہ ڈپارٹمنٹ والے اس پہ عمل کریں گے۔ اور آپ لوگوں سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دے تاکہ یہ بات ان تک بھی پہنچ سکے، ڈپارٹمنٹ والوں تک۔
اور جنہوں نے یہ غلطیاں کی ہے ان کو بھی پہنچ سکے تاکہ وہ بھی ٹائملی اپنے جو غلطیاں ہے اس کا ازالہ کر سکے. تھینک یو ویری مچ.